हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस, मुफस्सिर, मुहक्किक, उलूम नक़लिया और अक़लिया के काफ़ी ज़्यादा माहिर थे। जब ये अल्लाह के वली ज़ाहिरी इल्म हासिल कर चुके थे तो इन्हें एक अल्लाह वाले की तलाश थी कि इनके पास जाकर इनकी सोबत में रहकर बरकत हासिल की जा सके। फिर ये अपने घर से निकलकर दूर दराज सफ़र पर चल पड़े कि कहीं पर अल्लाह वाला मिल जाए। आखिरकार काफ़ी दिनों तक तलाश करने के बाद इन्हें एक अल्लाह वाला मिल गया। इन्हें इनसे कुछ मुनासिबत महसूस हुई तो आप रहमतुल्लाह अलैह इनके पास चले आए और आकर फरमाया कि आप मुझे बैयत फरमा लीजिए। बुजुर्ग ने जैसे ही इनकी ये बात सुनी तो इन्होंने इनकार कर दिया। आपने फिर बुजुर्ग से फरमाया कि मैं आपकी खिदमत में रहकर बातिन की तरबियत करना चाहता हूँ, मेहरबानी फरमाकर आप मुझे बैयत फरमा दें। काफ़ी ज़्यादा इसरार करने पर बुजुर्ग ने इनसे फरमाया कि चलो तुम फलां वक्त पर मेरी खानकाह में आ जाना, मैं तुम्हें वहाँ पर बैयत कर लूँगा। फिर वो वक्त भी आ गया। आप रहमतुल्लाह अलैह बुजुर्ग के पास तशरीफ़ ले आए और यहाँ आकर आपने इनके हाथों से बैयत फरमा ली। वक्त गुजरता गया, पता नहीं चला। हज़रत राज़ी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में दायरियों का बहुत बड़ा जोर था। दायरी वो लोग थे जो अल्लाह ताला के वजूद को नहीं मानते थे और इस्लाम के काफ़ी सख्त दुश्मन थे। ये मुनकरीन चाहते थे कि अक्ल के ज़रिए अल्लाह ताला के वजूद को साबित ना किया जाए। पर हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह के पास अल्लाह ताला के वजूद को मानने के 100 दलाइल मौजूद थे। जब हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह किसी दायरिया से मुनाजरा फरमाते तो आप इनको 10 से 15 दलाइल देकर ही घायल कर दिया करते थे। फिर वो शिकस्त खाकर वापस चले जाते। अल्लाह की कुदरत ऐसी हुई कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने जिस बुजुर्ग की बैयत की हुई थी, इनकी ज़िंदगी में ही हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह के इंतकाल का वक्त करीब आ गया। जब शैतान ने देखा कि हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह का वक्त करीब है तो इसने आप रहमतुल्लाह अलैह का ईमान मुतासिर करने के लिए प्लान बनाकर आपके पास आ गया। अब ये शैतान आप रहमतुल्लाह अलैह के सिराने आकर बैठ गया। इसने आकर आप रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि मुझे ये बताओ कि अल्लाह ताला का वजूद है कि नहीं। हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि क्यों नहीं, बेशक अल्लाह ताला का वजूद मौजूद है। फिर शैतान ने हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह से फरमाया कि इसकी क्या दलील है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसे दलील पेश की तो शैतान ने इस दलील को मुस्तरद कर दिया। फिर आपने दूसरी दलील दी तो इसने इसको भी मुस्तरद कर दिया। ऐसे कर कर के आपने शैतान को 10 दलीलें दी, इसने सारी दलीलों को मुस्तरद कर दिया। अब इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह दलाइल पर दलाइल दिए जा रहे थे और शैतान सारी की सारी दलीलें मुस्तरद करता हुआ जा रहा था। ऐसे कर कर के शैतान ने 70 दलीलें इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह की मुस्तरद कर दी। अब आप रहमतुल्लाह अलैह सोचने लगे कि ये शख्स कौन है जो लगातार मेरी दलीलों को मुस्तरद करता हुआ जा रहा है और मेरी हर दलील को मुस्तरद करके लाजवाब कर देता है। अब आप रहमतुल्लाह अलैह सोचने लगे कि खुदा न ख्वास्ता मैं इसी रफ्तार से इसको दलाइल देता रहा और मेरी दलीलें ख़त्म हो जाएंगी, और जब मेरी दलीलें ख़त्म हो जाएंगी तो मुझे नौज़ो बिल्लाह अक्लन शुबा होगा, जबकि अब तो मेरा आखिरी वक्त करीब है। ये ना हो कि मेरा ईमान ही ख़राब हो जाए और मैं बेईमान होकर इस दुनिया से चला जाऊं। आखिरकार आप ये सोचकर काफ़ी परेशान होने लगे, यहाँ तक कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने शैतान को 99 दलीलें पेश कर दी और इसने ये सारी की सारी मुस्तरद कर दी। आप रहमतुल्लाह अलैह पसीना पसीना हो गए और अपनी जगह से उठ खड़े हुए कि ये क्या माजरा होगा। जब आप एक बुजुर्ग रहमतुल्लाह अलैह की सोबत में रहे थे तो आपको इस चीज़ का फ़ायदा हो गया और आपका जो इनसे ताल्लुक़ था ये काम आ गया। उसी वक्त अल्लाह ताला ने इन बुजुर्ग पर हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह की घबराहट और परेशानी की कैफियत को मुनकशफ फरमा दिया। उस वक्त बुजुर्ग वज़ू फरमा रहे थे। आपके हाथ में पानी का एक लोटा था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने पानी के लोटे को ज़मीन के ऊपर मारा और फरमाया कि ऐ राज़ी रहमतुल्लाह अलैह, ये क्यों नहीं कह देता कि मैं अल्लाह ताला को बगैर किसी दलील और अक्ली के मानता हूँ। अल्लाह ताला ने इन बुजुर्ग के अल्फाज हज़रत इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह के कानों में पहुँचा दिए। जैसे ही ये अल्फाज आप रहमतुल्लाह अलैह के कानों में पहुँचे तो आपने उसी वक्त
یہ الفاظ اپنے منہ سے دہرا دیے کہ میں اپنے رب کو بغیر کسی دلیل اور عقلی کے مانتا ہوں، میں آخرت کو مانتا ہوں، میں جنت اور جہنم کو بھی مانتا ہوں۔ یہ الفاظ آپ کے منہ سے نکلے ہی تھے تو وہاں سے شیطان فوراً بھاگ گیا۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے منہ سے ان الفاظوں کا نکلنا تھا، اس کے بعد آپ کا انتقال ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان نیک بزرگ کی صحبت کی وجہ سے آپ رحمت اللہ علیہ کا خاتمہ ایمان پر کیا۔ ہمیں بھی کسی نیک بزرگ کی صحبت میں رہ کر ان کا دامن تھامنا چاہیے اور ان کی خدمت میں رہ کر اپنے اخلاق کی اصلاح کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کے شر سے دور رکھیں۔ ایک مرتبہ بغداد شہر کے اندر ایک بدمعاش آدمی بازار کے اندر ٹھہرا ہوا تھا۔ اس نے ایک شریف عورت کو دیکھا تو اس پر شیطان حاوی ہو گیا۔ یہ ایک شریف عورت کو پکڑ کر اپنے ساتھ لے جانے لگا۔ جب شریف عورت نے مزاحمت پیش کی تو اس نے عورت کو گھسیٹنا شروع کر دیا۔ عورت چیختے چلاتے ہوئے فریاد کرنے لگی کہ کوئی ہے جو مجھے اس ظالم شخص سے بچا سکے۔ یہ لوگوں کو فریاد دینے لگی تو لوگ اس کے ساتھ اکٹھے ہونا شروع ہو گئے۔ اب کچھ لوگوں نے بدمعاش سے اس عورت کو بچانے کی کوشش کی تو بدمعاش نے اپنی جیب سے چاقو نکال لیا، اور جو بھی اس عورت کو بچانے کے لیے آگے جاتا تو یہ ان پر وار کرنے لگتا۔ اتنی دیر میں یہاں سے ایک درویش آدمی کا عذر ہوا۔ جب درویش نے دیکھا کہ اس بدمعاش شخص نے ایک شریف عورت کو پکڑے رکھا ہے تو یہ ان کے پاس چلے آئے، اور یہاں پر آ کر انہوں نے نہایت جرأت مندی کا مظاہرہ پیش کیا۔ بدمعاش کے کندھے کو ایک زوردار اپنے کندھے سے ٹھوکر ماری۔ بدمعاش اسی وقت زمین کے اوپر گر پڑا اور تھر تھر کانپنے لگا۔ چنانچہ وہاں سے عورت بھی اپنے آپ کو بچا کر بھاگ گئی، درویش بھی وہاں سے چلے گئے۔ جو لوگ اس بدمعاش کے پاس اکٹھے تھے انہوں نے اس کو اٹھانے کی کوشش کی تو اسے ہوش آ گیا۔ پھر لوگوں نے اس سے دریافت کیا کہ تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہوا؟ بدمعاش کہنے لگا کہ مجھے اور تو کچھ معلوم نہیں ہے۔ جب درویش نے مجھے کندھے سے ٹھوکر ماری تو میری آنکھوں کے سامنے ایک روشنی چمکی، پھر میری آنکھوں کے سامنے پوری طرح سے اندھیرا ہو گیا، اور مجھے ایک جرأت مندانہ آواز سنائی دی کہ خبردار، اگر تم نے ہمارے دوست کو سخت جواب دینے کی جسارت کی، ہم تمہاری گردن کو یہیں پر دبوچ لیں گے۔ جب میں نے یہ بات سنی تو مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی اور میں زمین پر گر پڑا، اور میں نے اب سچے دل سے توبہ کر لی ہے، کبھی کسی کو تنگ نہیں کروں گا اور سیدھے راستے پر چلوں گا۔ جو لوگ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ان کی دیکھ بھال خود کرتے ہیں، اور ان کی حفاظت کا ذمہ میرا پروردگار خود اٹھا لیتا ہے۔ بلا شک جو سچے اور پرہیزگار بندے ہیں وہ ہمارے رب کے قریب ہیں، اور وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے پیارے بندوں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔